अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 8 मार्च 2026 और हमारा जो सफ़र है तकरीबन 10-12 मिनट का मस्जिद की तरफ जारी, और इसके दौरान ये फ़ायदा उठाते हुए आपसे आज 2 पार्ट्स में बहुत ही दिलचस्प किस्म का एक प्रोग्राम, जिसको मैं जिसका नाम था तरबियती सेमिनार, जो कि अंसारुल्लाह मजलिस जर्मनी के ज़ेर तमाम कल हुआ। अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा फजल और एहसान है कि आज के दौर में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई के मुताबिक आने वाले इमाम मेहदी की जमात जहाँ जहाँ बसती है, वो अपने बुजुर्गों की, बच्चों की, औरतों की तरबियत का ख़ास ख्याल रखती है। एक तरफ हमारा देसी मुल्क है पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, वहाँ पे इस्लाम की जो बुनियादी चीज़ें उन पे अमल करने से उनको तकलीफ़ होती है। सलाम करने पे जेल है, नमाज पढ़ने पे जेल है, कुरान पढ़ने पे जेल है, किसी की मदद करने पे जेल है, कुर्बानी करने पे। ये है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। और अगर वहाँ उनको बताया जाए, किसी बंदे से बात हो कि यार ये अल्लाह ताला का फरमान है कि नमाजें पढ़ा करो, कहते कादियानी काफिर हैं भाई। जब उनको कहा जाए भाई कुरान मजीद की तिलावत करनी चाहिए, ओ भाई कादियानी काफिर हैं। और उनको कोई चीज़ नहीं आती इसके अलावा कि कादियानी काफिर हैं, अहमदी काफिर हैं। उनको बस यही पता है कि यही इस्लाम है। नमाज पढ़नी, नेकी का काम करना, किसी की मदद करनी, ये तो उनके इस्लाम में दाखिल ही नहीं है। बहरहाल ये उनके साथ हमारे साथ। हम रब्वा कल बात हो रही थी, दोस्त बता रहे थे बिल्कुल वो जो टीन के डब्बे होते हैं वो खड़का के सुबह सहरी के वक्त मैं कह सल्ले अला करके अंदर जेल जाना। यानी एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ये हालात है। बहरहाल हम तो वहाँ से इसी वजह से मुल्क छोड़ भी चुके, और ये ऐसे ममालिक में आके बैठे जहाँ कोई पाबंदी नहीं। इन लोगों ने हम पे कोई किसी किस्म की कदर नहीं लगाई कि आप अपनी नमाजें ना पढ़ें, तबलीग ना करें। अब इसकी देखें, कल जो तबलीगी सेमिनार हुआ है उसके अंदर बहुत ही पाए की 2 तकारीर है। मैं उसमें 2 पहले हिस्सा जो है उसमें एक तकरीर जो है और साथ ये जो हमारा मंजर है सफ़र का वो शामिल करूंगा हाईलाइट्स की शक्ल में। पूरी अगर आपने सुननी है, पूरा इस्तेफादा करना है, तो वो सेमिनार, तरबियती सेमिनार जर्मनी अंसारुल्लाह, वो लिखें गूगल पे तो वो यूट्यूब का लिंक खुल जाएगा। उसके पूरी तकरीरें जो है बड़ी तफसील से, एक तो वो है पहली जो कुरान की अजमत है, कुरान के ऊपर पूरी तकरीर है कि अल्लाह ताला ने इसके अंदर क्या इंसानों के लिए रख दिया है। और फिर दूसरी तकरीर जो है वो 2 चीज़ें हैं, एक तो वसीयत और उसका ताल्लुक इंसानी ज़िंदगी से या कुरान पाक से। ये 2 जो, बहरहाल ये तफसील एक पहले हिस्से में आप देखेंगे, और फिर दूसरे हिस्से में आप वो हमारी जो सैर होती है अंसारुल्लाह के तहत जितने अंसार देते हैं उसके साथ फिर वो तरबियती से, क्योंकि सेहत का ख्याल रखना इसके मतलब भी जो है आता है बार बार अंबिया कराम और जो बुजुर्गान है कि अगर सेहत नहीं होगी तो इंसान तबलीग कैसे करेगा। तो वो भी हम यहाँ सैर करते हैं, ख्याल रखते हैं। तो इस चीज़ के साथ अभी हम थोड़ा सा वो पाकिस्तान रबवा की याद ताज़ा कर लेते हैं, और फिर आप पहला हिस्सा जो है वो तरबियती सेमिनार का, और फिर उसके बाद वो दरस होगा फजर के बाद जो होता है, और फिर सहर होगी। उसमें फिर वो दूसरा हिस्सा जो है तरबियती सेमिनार, वो तकारीर की हाईलाइट्स वगैरह साथ शामिल होगी। सल्ले अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मदिन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजलिस अंसारुल्लाह के ज़ेर इंतज़ाम ऑनलाइन तरबियती सेमिनार का आगाज़ करते हैं। खाकसार मुकर्रम हाफिज़ मुस्लिम ज़ाकिर साहब से दरख्वास्त करता है कि वो तिलावत के लिए तशरीफ़ लाएँ।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. einen guten Eingang sein und lasse meinen Ausgang einen guten Ausgang sein. ساتھ ہو اور اپنی جناب سے میرے لیے طاقتور مددگار عطا کر، اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے۔ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ اشہد اللہ الہ. Die größten Opfer für diesen Zweck zu erbringen. Darüber hinaus werde ich stets meine Kinder dazu aufrufen, mit dem Khilafat verbunden zu bleiben. انشاءاللہ میں اقرار کرتا ہوں کہ اسلام احمدیت کی مضبوطی اور اشاعت اور نظام خلافت کی حفاظت کے لیے انشاءاللہ آخر دم تک جد و جہد کرتا رہوں گا، اور اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی پیش کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہوں گا۔ نیز میں اپنی اولاد کو بھی ہمیشہ خلافت سے وابستہ رہنے کی تلقین کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ کلام پاک رحماں ہے، بھلا کیوں کر نہ ہو یکتا، کلام پاک رحماں ہے۔ بہار جاویداں پیدا ہے اس کی، ہر عبارت میں بہار جاویداں پیدا ہے اس کی، ہر عبارت میں نہ وہ خوبی چمن میں ہے، نہ اس سا کوئی بستاں ہے۔ مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط نے ہر مسلمان ہے، کمر ہے چاند اوروں کا، ہمارا چاند قرآن ہے۔ جزاکم اللہ تعالیٰ حسن جزا۔
آج کا جو تربیتی سیمینار ہے اس کا جو اب آن لائن نشر ہو رہا ہے اس کا جرمن لنک بھی ساتھ کیا ہوا ہے. جن بھائیوں کو جو جرمن کے سمجھنے کی یا اس سے حوالے سے جرمن سننا چاہتے ہیں تو یہاں پہ جو تقاریر ہیں وہ بہرحال اردو میں ہوں گی اور جرمن لنک ساتھ ہے، اس کو کر سکتے ہیں. آج کے اس سیمینار کی پہلی جو تقریر ہے مکرم محترم طاہر احمد صاحب مربی سلسلہ اور نیشنل سیکٹر صاحب تربیت کی ہے. آپ کی تقریر کا عنوان ہے الخیر کلہ فی القرآن. خاک سار آپ سے درخواست کرتا ہے کہ السلام علیکم اللہ. اشہد ان لا الحمد للہ رب العالمین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. الخیر کلہ فی القرآن. یہ الفاظ اپنے اندر معنی کا ایک سمندر رکھتے ہیں. اس عنوان میں آج کی اس دنیا کے لیے حقیقی نجات کا پیغام ہے جو مادیت میں گم اور خدا تعالیٰ سے کلیتاً منکر ہو چکی ہے. اس دور میں دہریت کے علاج اور اسلام کے غلبے کے لیے اللہ تعالیٰ نے سیدنا مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا الخیر کلہ فی القرآن. حضرات، انسان کی تخلیق کا مقصد اللہ تعالیٰ کی معرفت اور اس کے رنگ میں رنگین ہونا اور صفات الہیہ کا مظہر بننا ہے. اس مقصد کی تکمیل اور انسان کی رشد و ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہم السلام کا سلسلہ جاری فرمایا. اور جب انسان کے قوا مضبوط ہو گئے تو اس کے لحاظ سے اپنے کمال کو پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں سے ایک اتم اور اکمل اور اعلیٰ اور عرفہ فرد ہمارے آقا و مولا سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا اور آپ کو کامل اور روشن شریعت عطا فرمائی اور الہی رموز و حقائق پر مشتمل کتاب قرآن کریم عطا فرمائی. مجھے تعجب آتا ہے کہ تیرے جیسا انسان باوجود اپنے کمال فضل اور بزرگی کے میری نبوت سے انکار کرے. بس صبح ہوتے ہی ابو الخیر مسلمان ہو گیا اور اپنے اسلام کا اعلان کر دیا. لے جی، اب ہم وہ تربیتی سیمینار کے دوسرے حصے کی طرف چلتے ہیں جس میں بہت ہی کمال کی جو تقریر ہے مشنری 4 جرمنی محترم مبارک تنویر صاحب کی. وہ اگر آپ نے ڈیٹیل میں دیکھنی تو وہ پھر وہی گوگل پہ جا کے تو تربیتی سیمینار انصار اللہ جرمنی، تو اس کے اوپر وہ لنک بھی اردو میں بھی ہے، جرمن میں وہ بھی مل جائے گا. لیکن یہاں میں کچھ ہائی لائٹس آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. صلی علی نبینا